अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, कल जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर क्रैकडाउन हो रहा था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को, उनके लीडरशिप को पकड़ा जा रहा था, गिरफ्तार किया जा रहा था, उन पर तशद्दुद किया जा रहा था, उनको जेलों में घसीटा जा रहा था, पुलिस को इस्तेमाल किया जा रहा था, ब्यूरोक्रेसी को इस्तेमाल किया जा रहा था, ये सारे इदारे आलाकार बने हुए थे। तो उस वक्त मैंने इनके बारे में एक शेर कहा था, आज फिर दोहराए देता हूं क्योंकि आज वो हो रहा है। मैंने उस वक्त कहा था, जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं जाती मकान थोड़ी है। दोस्तों, वक्त बदलने में देर नहीं लगती और वक्त किसी एक का नहीं रहता, और वक्त बदल जाता है लेकिन पछतावे रह जाते हैं, निदामत रह जाती है, और वक्त बड़ा जालिम है। दोस्तों, अब वक्त बदल चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कल तक बड़ी मुश्किलात में थी, कल तक जेर थी, आज जबर हो गई है। वो कहते हैं ना कि जेर को जबर होने में देर नहीं लगती, आज वो जबर हो गई है, और जो इनके खिलाफ आलाकार बने हुए थे वो आज जेर हो चुके हैं। अब उनके एहतसाब का वक्त शुरू हो चुका है और अब वो निशाने इबरत बनने जा रहे हैं बाकियों के लिए। दोस्तों, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कमर कस ली है। इमरान खान साहब ने जेल से बड़े सख्त अहकामात जारी कर दिए हैं। आप सुनेंगे तो आप तो हिल जाएंगे, लेकिन जो आलाकार बने हुए थे वो तो जनाब कहीं के नहीं रहेंगे। दोस्तों, एक एक चीज आपको मैं बताऊंगा कि आखिर किस तरह से वक्त का पहिया अब उल्टा घूमना शुरू हो गया है। एक एक चीज आपके साथ डिस्कस करनी है। साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि शहबाज शरीफ साहब ने आज खुद अपनी बेबसी का इजहार कर दिया है और उन्होंने खुद कह दिया है कि जनाब, मैं तो एक कठपुतली हूं, मेरी इतनी सी भी अहमियत नहीं है। वजीर आजम की कुर्सी पर मुझे बिठाया गया है, लेकिन मुझे चलाने वाला कोई और है, मेरी डोरें किसी और के हाथ में हैं। दोस्तों, ये स्टोरी भी आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं शहबाज शरीफ साहब की। शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बन गए हैं, और जिस तरह से वजीर आजम बने हैं, मेरे ख्याल में तफसील में जाने की मुझे ज़रूरत नहीं है। आप सब लोग बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं कि शहबाज शरीफ किस तरह से वजीर आजम बने और कैसे वजीर आजम हैं, क्योंकि उनके बारे में उनके अपने ही लोग जो हैं वो अब बरमला इजहार इस चीज़ का कर रहे हैं कि किस तरह से उन्हें हुकूमत दी गई। कल ही की बात है, जावेद लतीफ़ साहब ने कहा कि जी, अब है तो बड़ी सख्त बात, शर्मिंदगी वाली बात है, लेकिन हकीकत यही है कि हम कठपुतलियां हैं। हमारा मैंडेट नहीं था, हमारे पास इतनी सीटें नहीं थी, और हमारे पास तो सादा अक्सरियत भी नहीं थी। इधर उधर से पकड़ धकड़ के हमें हुकूमत दी गई है, और हमें ये कह लीजिए कि हमारे गले में एक तोक डाला गया है, हमारे ऊपर एक बहुत बड़ा मलबा गिराया गया है जो हमने उठाना है। और आज ये साबित भी हुआ, ये तब साबित हुआ। और फिर मैंने आपसे ये भी कहा था कि शहबाज शरीफ साहब एक तो ये पावरलेस वजीर आजम होंगे, दूसरा जरदारी साहब इनको बहुत ब्लैकमेल करेंगे, और ये एक तो ताकतवर हलकों के ये आलाकार तो बनेंगे, उनके इशारों पर तो नाचेंगे, साथ साथ जरदारी साहब भी इनको तिगनी का नाच नचाएंगे, और अब वो शुरू हो चुका है। शहबाज शरीफ साहब ने सिंध में अरसा का जो चेयरमैन है वो लगाया है। अच्छा, वो तैनात जब किया है तो सिंध हुकूमत ने कहा, ये आप क्या कर रहे हैं, ऐसा नहीं हो सकता। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने छोटे मियाँ साहब को फोन किया, कहा कि मियाँ साहब नहीं, ऐसा नहीं होने देंगे। मियाँ साहब को मजबूर किया, डराया धमकाया कि अच्छा इसी में है, तुम्हारा भला इसी में है कि अपना फैसला वापस लो, वरना फिर जो होगा तुम जानते हो। अब मरता क्या ना करता, मियां साहब को वो फैसला वापस लेना पड़ा है। एक 22 ग्रेड के ऑफिसर को, एक मुलाजिम को तैनात करने का जो फैसला है वो वापस लेना पड़ा है। यानी मियां साहब अब अपनी मर्जी से इतना काम भी नहीं कर सकते, एक मुलाजिम का तबादला या पोस्टिंग मियां साहब नहीं कर सकते, वजीर आजम साहब नहीं कर सकते। ये इनकी हालत है। ऐसे इक्तदार का क्या करना जिसमें आपकी अपनी जरा बराबर ना चलती हो, आप कठपुतली हो, तो ये तो रुस्वा होने वाली बात है। अपने आप को खुद ही रुस्वा कर रहे हैं। दूसरी जानिब जनाब, बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी है, और
وہ اسٹوری یہ ہے کہ جناب عمران خان صاحب جو ہیں، عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جناب جن لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اعلی کار کے طور پر کام کیا ہے ان کو چن چن کر ان کا احتساب کیا جائے. اور ویسے تو اس سلسلے میں پاکستان کی عدالتیں جو ہیں وہ بھی بڑی ایکٹیو ہیں. انہوں نے بھی جناب یہ جو ایم پی اوز کے آرڈرز لگاتے تھے ان کا احتساب شروع کر دیا ہے اور ان پر توہین عدالت لگائی جا رہی ہے. بہت سارے بیوروکریٹس پر، ڈی سیز پر، اے سیز پر جو ہے یہ اس وقت کارروائیاں ہو رہی ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف چونکہ اب کے پی کے میں ایٹ لیسٹ حکومت میں آ چکی ہے، تو کے پی کے میں جو اعلی کار بنے ہوئے تھے ان کی جناب الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. اور خان صاحب نے پہلی فرصت میں یہ کہا ہے، شیر افضل مروت صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ فی الفور آئی جی خیبر پختونخوا سے عہدے کو ہٹایا جائے. کے پی کے گورنمنٹ یعنی علیم امین گنڈا پور صاحب جو ہے آئی جی کے پی کے کو فوراً عہدے سے ہٹائیں، کیونکہ سب سے بڑا اعلی کار یہ تھا. پاکستان تحریک انصاف پر یہ تاریخی مظالم ڈھانے والا کے پی کے میں یہ پی ٹی آئی کے ورکرز کنونشنز پر، ریلیوں پر یہ کریک ڈاؤن کرنے والا، پی ٹی آئی کے لوگوں کو گرفتار کرنے والا، پکڑ دھکڑ کرنے والا یہ آئی جی کے پی کے تھا. اور اس کو فی الفور ہٹاؤ. تو جناب اس کا جناب یہیں پر سفر تمام ہوتا ہے آئی جی کے پی کے کا. ان کو نہ صرف عہدے سے ہٹایا جائے گا بلکہ کے پی کے حکومت اس کا احتساب بھی کرے گی اور اس کے خلاف قانونی کارروائی بھی کرے گی. بات یہاں تک نہیں رہتی، آئی جی کو ہٹانے کے لیے وزیر اعلیٰ کے حوالے سے جو ہے وہ پیغام بھی دیا ہے عمران خان صاحب نے. یہ شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد اڈیالہ جیل کے باہر دیگر رہنماؤں کے ہمراہ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے شیر افضل مروت نے کہا کہ کے پی میں افسران نے پی ٹی آئی کے ورکرز پر قیامت صغریٰ برپا کی. ڈی پی اوز نے ہمارے ورکرز کو اغوا برائے تاوان کر کے کروڑوں روپے لیے. اچھا، جس نے ناجائز مقدمہ درج کیا یا ایم پی او کا اطلاق کیا اس کا حساب ہوگا. ناجائز مقدمہ یا ایم پی او لگانے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی کے پی حکومت کو سفارش کریں گے. رکن اسمبلی شیر افضل مروت کا کہنا تھا کہ کسی آفیسر کے ساتھ انتقام کی پالیسی نہیں ہے، لیکن مجرم ہوا تو نہیں چھوڑیں گے. ظلم و جبر، قتل، بھتہ خوری، اغوا برائے تاوان کا احتساب ضرور ہوگا. اب یہاں پر وہ بیوروکریٹس، وہ ملازمین، وہ افسران جو کہ اعلی کار بنے ہوئے تھے ان کے لیے ایک سوچنے کا مقام ہے، عبرت کا مقام ہے کہ دیکھیے آج آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. کل آپ اعلی کار بنے ہوئے تھے اور بڑے بھاگ بھاگ کے خوش ہو کے اور شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بن رہے تھے آپ، اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کارروائیاں کر رہے تھے. تو آج دیکھیے آج ان کا پلڑا بھاری ہے، وہ زبر ہو چکے ہیں اور آپ زیر ہو چکے ہیں. کل آپ کا دن تھا اور آج ان کا دن ہے. آج پھر وہ آپ سے چن چن کے حساب لیں گے، احتساب آپ کا کریں گے. تو تمام سرکاری ملازمین جو ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ کبھی بھی کسی سیاستدان کا، کسی حکومت کا اعلی کار نہیں بننا. ملک کے لیے، آئین کے لیے کام کرنا ہے، آئین شکنی نہیں کرنی. ابھی تو اور بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے آئین شکنی بھی کی ہے اور بڑی بڑی وائلیشنز بھی کی ہیں. تو سب آئیں گے، اس میں سب اسی چکر میں آئیں گے.